अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, हुकूमत चेयरमैन नैब की तकर्री के मामले पर एक और पिंडोरा बॉक्स खोलने जा रही है। खबरें आ रही हैं कि हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि वो जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को ही एक्सटेंशन देंगे और दोबारा चेयरमैन नैब का जो मुद्दत है उनके हवाले करेंगे। ये फैसला कर लिया गया है और उसके लिए आर्डीनेंस भी तैयार कर लिया गया है। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने इजलास बुला लिया है इसी मामले पर मुशावरत के लिए, और उसमें वज़ीर कानून फ़र्रुख नसीम को भी कहा गया है कि वो तैयारी करके आएँ, ब्रीफिंग दें आर्डीनेंस के हवाले से। फवाद चौधरी, शहजाद अकबर, बाबर अमान, इनके लिए कहा जा रहा है कि ये शिरकत करेंगे। गुज़श्ता रोज़ भी एक कमेटी हुकूमत ने बनाई है चेयरमैन नैब के मामले पर कि वो कमेटी डिस्कस करे, जायज़ा ले, और उस कमेटी में ये लोग ही शामिल हैं, चार जो मैंने नाम बताए, फ़र्रुख नसीम, फवाद चौधरी, शहजाद अकबर और बाबर अमान। और इन्होंने जायज़ा लेकर ये फैसला कर लिया है कि वज़ीर आज़म को आर्डीनेंस पर ब्रीफिंग दी जाएगी आज, और वज़ीर आज़म को कहा जाएगा, मशवरा दिया जाएगा कि जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को ही एक्सटेंशन दी जाए। तो जावेद इकबाल को एक्सटेंशन हुकूमत क्यों देना चाह रही है, और जब एक्सटेंशन इनको दी जाएगी उसके बाद क्या होगा, इस पर बात करूंगा। तो व्यूअर्स, जस्टिस एक्चुअली चेयरमैन नैब का मामला जो है, तकर्री का मामला, नैब आर्डीनेंस के तहत चेयरमैन नैब की मुद्दत जो है 4 साल के लिए होती है और वो वन टाइम होती है, यानी 4 साल मुद्दत पूरी हो गई तो वो दोबारा एक्सटेंड नहीं हो सकती, उनको एक्सटेंशन नहीं दिया जा सकता, ये उसमें लिखा हुआ है, यानी वो एक्सटेंडेबल नहीं है। लेकिन हुकूमत चेयरमैन नैब के लिए जावेद इकबाल को इसलिए लगाना चाह रही है कि 2-3 वजूहात है। एक तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत नहीं करना चाह रहे, और वज़ीर आज़म साहब को एतराज़ है कि अपोजिशन लीडर जो हैं शहबाज शरीफ साहब, वो नेब ज़दा हैं और नेब में उनके ख़िलाफ़ इंक्वायरीज़ चल रही हैं, मुकदमात चल रही हैं, इसलिए वो चेयरमैन नेब को मुकर्रर नहीं कर सकते, यानी अपना तफ्तीशी जो है वो मुकर्रर नहीं कर सकते। ये लॉजिक अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है व्यूअर्स के नैब ज़दा किसने बनाया है? आपने बनाया है, हुकूमत ने बनाया है। ये कोई आइन में तो नहीं लिखा हुआ कि शहबाज शरीफ नैब ज़दा होंगे और नैब ज़दा ही रहेंगे और उनके खिलाफ मुकदमात ही चलते रहेंगे। आइन में अब जो कानून है उसमें तो ये लिखा हुआ है कि भाई अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान, यानी वज़ीर आज़म अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत करेंगे। जो भी वज़ीर आज़म होगा अपने वक्त का, जो भी अपोजिशन लीडर होगा, उनके दरमियान मुशावरत होगी और मानी खेज़ मुशावरत होगी। उसके बाद चेयरमैन नैब इत्तेफाक राय से मुकर्रर किया जाएगा। ये है कानून। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं कि वो आइन और कानून को मानने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि जी आर्डीनेंस लाएंगे और कानून में तरमीम करेंगे और चेयरमैन नैब हम अपनी मर्ज़ी से मुकर्रर करेंगे। शहबाज शरीफ से क्यों हम पूछें? शहबाज शरीफ से सिर्फ इसलिए भी नहीं पूछना चाह रहे कि वो नैब ज़दा हैं। दूसरा रीज़न ये होती है कि शहबाज शरीफ के साथ वो ख़तो किताबत करना भी गवारा नहीं कर रहे होते। मजबूरी में कभी कभार होती है, इलेक्शन कमीशन के मेंबरान के लिए तो उन्होंने कर ली, लेकिन चेयरमैन नैब के मामले पर एक और जवाब भी इनके पास आ गया है कि जी अपना जवाब, एक लॉजिक अपना क्रिएट किया है कि नैब ज़दा है। भाई, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तकर्री वज़ीर आज़म मुशावरत करके कर रहे हैं अपोजिशन लीडर के साथ, तो वज़ीर आज़म खुद इलेक्शन कमीशन ज़दा हैं। इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग केस वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ चल रहा है, तो वज़ीर आज़म फिर कैसे मुकर्रर कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन के मेंबरान को और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को? वज़ीर आज़म ने ख़त लिखकर नाम भी भेज दिए हुए हैं शहबाज शरीफ को।
تو یہ سوالات اٹھ سکتے ہیں اور معاملہ یہ عدالت میں جائے گا۔ حکومت جس طرح انتخابی اصلاحات کے قوانین زبردستی حکومت نے بلڈوز کر کے اپوزیشن کو بغیر اعتماد میں لیے منظور کرا لیے، اور کورم بھی پورا نہیں تھا، ایون جو قاسم سوری صاحب ہیں ڈپٹی اسپیکر، انہوں نے صدارت کی تھی، تو اپوزیشن احتجاج کرتی رہی، قاسم سوری صاحب بل منظور کراتے رہے۔ اس کے نتیجے میں احتجاجاً اپوزیشن نے قاسم سوری کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرائی تھی، جو بعد میں حکومت نے اس یقین دہانی پر واپس کرائی تھی اپوزیشن سے کہ یہ جو قانون منظور کرائے گئے ہیں یہ ہم واپس لے لیتے ہیں۔ یہ دوبارہ ایوان میں اپوزیشن کی مشاورت کے بعد اور مشاورت کے ساتھ اپوزیشن کے ریزرویشن دور کر کے پھر ایوان میں لائے جائیں گے منظوری کے لیے، یہ یقین دہانی کرائی تھی، لیکن ایسا بھی نہیں ہوا۔ حکومت نے یہ وعدہ بھی پورا نہیں کیا، اس کمٹمنٹ سے بھی حکومت مکر گئی۔ تو وہی طریقہ کار پھر چیئرمین نیب کے معاملے پر حکومت اڈاپٹ کرنا چاہ رہی ہے۔ فروغ نسیم صاحب بلنڈر پہ بلنڈر مار رہے ہوتے ہیں، وزیر قانون جو ہیں۔ پہلے وزیر قانون نے الیکشن کمیشن کے ممبران کی تقرری بھی اسی طرح ہی کرائی تھی، ایوان صدر سے صدر عارف علوی سے نوٹیفیکیشن جاری کرا دیا وزیر اعظم کے تھرو کہ جی یہ دو ممبران جو ہیں، دو صاحبان جو ہیں، ان کی تقرری ہو گئی جی۔ شہباز شریف کے ساتھ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت کی ہی نہیں گئی، اپوزیشن لیڈر نے اتفاق کیا ہی نہیں، اور انہوں نے اپنے طور پر یک طرفہ فیصلہ کر کے صدر سے نوٹیفیکیشن جاری کرا دیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اٹھا کے پھینک دیا۔ چیف الیکشن کمشنر جسٹس سردار رضا جو تھے اس وقت، انہوں نے اٹھا کے پھینک دیا کہ بھیا یہ اٹھا لو اپنے دو ممبران، تقرری اس طرح تھوڑی ہوتی ہے جس طرح آپ نے کی ہے، یہ تو غیر آئینی غیر قانونی تقرری ہے، میں نہیں مانتا اس کو اور میں حلف نہیں لوں گا ان دو ممبران سے۔ جسٹس رضا، جسٹس ریٹائرڈ سردار رضا جو چیف الیکشن کمشنر تھے اس وقت، انہوں نے دو ممبران جو حکومت نے مقرر کرائے تھے الیکشن کمیشن میں، یک طرفہ فیصلہ کر کے نوٹیفیکیشن کرا دیا صدر عارف علوی سے۔ اس کا حلف لینا تھا چیف الیکشن کمشنر نے، چیف الیکشن کمشنر نے حلف لینے سے انکار کر دیا، تو حکومت کے پاس کوئی آپشن بچا ہی نہیں تھا۔ تو پھر حکومت نے مجبوری میں اپوزیشن لیڈر کو اعتماد لے کر جو ہے الیکشن کمیشن کے ممبران کی تقرری کرائی تھی۔ تو یہ حکومت اب اس میں بھی حکومت کو منہ کی کھانی پڑی تھی، اب اس معاملے میں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت کو منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ یہ جو طریقہ کار حکومت اڈاپٹ کرنے جا رہی ہے یہ چیلنج ہو سکتا ہے، عدالت میں چیلنج ہو سکتا ہے، سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتی ہے اپوزیشن، اور کیونکہ حکومت کے پاس کوئی لاجک نہیں ہے کہ جسٹس جاوید اقبال کو ہی کنٹینیو کرائے، اور جاوید اقبال کو کنٹینیو کیوں کرا رہے ہیں؟ ایک تو میں نے بتایا کہ شہباز شریف کے ساتھ مشاورت کا معاملہ ہے، وزیر اعظم انکار کر کے بیٹھ گئے ہیں۔ دوسری ریزن یہ ہے کہ جسٹس جاوید اقبال ان کے کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں، حکومت کے عمران خان کے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جو چیئرمین نیب ہیں وہ کٹ پتلی ہیں، جو حکومت چاہ رہی ہوتی ہے وہی وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے تک آپ نے یہ نوٹ کیا تھا، آج کل اتنا نہیں ہو رہا، لیکن کچھ عرصہ پہلے تک یہ ہوتا تھا کہ وزراء اعلانات کرتے تھے، جس بھی اپوزیشن کے رہنما کی گرفتاری ہوتی تھی تو 2-4 دن پہلے کوئی نہ کوئی وزیر اناؤنس کر دیتا تھا، شیخ رشید احمد یا فواد چودھری یا کوئی اور وزیر، کہ اب فلاں کی باری ہے جی، اب فلاں گرفتار ہونے والا ہے، 2 دن کے بعد وہ گرفتار ہو جاتا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اور نیب نیازی گٹھ جوڑ کا جو الزام ہے اپوزیشن کا وہ بالکل درست ہے اپنی جگہ پہ، کیونکہ اگر ایسا نہیں ہے، اگر اپوزیشن کا الزام غلط ہے تو پھر جاوید اقبال صاحب حکومت کے لوگوں کے خلاف کیوں انکوائریز نہیں کر رہے ہوتے، کیوں کچھ کی بند کر دی ہیں، کچھ کی پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہے، دزی چڑھ گئی ہے، مٹی دھول چڑھ گئی ہے ان فائلوں پر، جو حکومتی وزراء کے فائلیں ہیں وہ کیوں نہیں انکوائری کر رہے، درخواستیں دے رہی ہے اپوزیشن پراپرلی تحریری طور پر۔ پیپلز پارٹی بی آر ٹی کے خلاف، بی آر ٹی کی انکوائری کے لیے
नेब हेड क्वार्टर आई थी पीपल्स पार्टी के पीके के रहनुमा आए थे, अखूनज़ादा चटान और बाकी लोग भी आए थे। तो उन्होंने चेयरमैन नेब से मुलाकात की, मैं भी वहाँ पे गया हुआ था। तो उन्होंने दरख्वास्त की कि चेयरमैन साहब बीआरटी में अब बड़ा घपला हुआ है, बड़ी करप्शन हुई है, मेगा करप्शन हुई है, आप इसकी इंक्वायरी कराएं। वो उन्होंने चेयरमैन नेब साहब ने, जावेद इकबाल साहब ने वो दरख्वास्त लेके रख दी रद्दी की टोकरी के हवाले। वो अभी तक दरख्वास्त, अपोजिशन चीख रही होती है, मुतालबात कर रही होती है कि भैया मालम जुब्बा केस है, हेलीकॉप्टर केस है, बीआरटी है, बिलियन ट्री सोनामी है, और बहुत सारे मामलात हैं, उनकी इंक्वायरी क्यों नहीं करा रहा नेब। मुतालबात अपोजिशन कर रही होती है, लेकिन नेब है कि उनके कान पे जूं तक नहीं रेंगती, उनको कोई परवाह नहीं है। और जावेद इकबाल खुद एतराफ़ कर चुके हैं जावेद चौधरी के साथ इंटरव्यू में कि जी हम हुकूमत के लोगों को नहीं छेड़ सकते, क्योंकि हुकूमत को लोगों को छेड़ेंगे तो फिर हुकूमत गिर जाएगी। यानी आप फैसिलिटेटर बने हुए हैं जावेद इकबाल साहब, चेयरमैन नेब, आप कप्तान हुकूमत के कठपुतली बने हुए हैं। जो हुकूमत चाह रही होती है, या इस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली है, किसी न किसी के तो है ना। अपोजिशन को आपने रगड़ा देना है और हुकूमत को रिलीफ देना है। तो हुकूमत इसलिए जावेद इकबाल को कंटिन्यू करना चाह रही है, एक्सटेंशन देना चाह रही है, क्योंकि हुकूमत अपने मफादात और अपने हक में फैसले ले रही होती है और अपोजिशन के खिलाफ नेब को इस्तेमाल कर रही होती है। इसलिए हुकूमत चाह रही है कि जावेद इकबाल साहब कंटिन्यू करें, लेकिन लग नहीं रहा कि जावेद इकबाल साहब को ये ओहदा, ये टेन्यूअर दोबारा कोई ज़्यादा दिन हज़म होगा, क्योंकि इस तरह के मामलात पहले भी हरकतें हुई हैं, माजी में भी इस तरह की चीज़ें हुई हैं। चेयरमैन नेब जो है मुकर्रर हुए हैं, फिर कोई रिज़ाइन करके भाग गया, किसी को अदालत ने उड़ा दिया। ये तकर्रियाँ जो मुतनाज़ा तकर्रियाँ होती हैं, वो उनका हशर कोई अच्छा नहीं होता, उनका नतीजा, कोई रिज़ल्ट कोई अच्छा नहीं निकलता। चेयरमैन नेब के लिए इतलात ये भी मीडिया में गर्दिश करती रही है कि चेयरमैन नेब ने हुकूमत को दरख्वास्त दी थी कि मुझे रुखसत किया जाए, और मुझे इजाज़त दी जाए मेरी रिटायरमेंट पे। लेकिन फ़ारूक नसीम ने साहब ने कहा कि नहीं जी, चुप रहें, आप ये रिटायरमेंट की बात ही न करें। और फ़ारूक नसीम साहब ने जाके वज़ीर आज़म साहब को मशवरा दे दिया कि प्राइम मिनिस्टर साहब, बड़ा नुस्खा लेकर आया हूँ आपके पास कि चेयरमैन नेब का मसला तो हल हो गया जी। वो कैसे जी, प्राइम मिनिस्टर ने पूछा। तो फ़ारूक नसीम साहब ने कहा कि जी आर्डीनेंस लाएंगे और ये जो कानून है, नेब आर्डीनेंस है, इसमें तरमीम कर देंगे कि अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत ज़रूरी नहीं है, अपोजिशन लीडर नेब ज़दा है। तो वज़ीर आज़म साहब भी बड़े खुश हो गए, मुगम्बो खुश हुआ, बड़ी शाबाशी दी फ़ारूक नसीम साहब को। अब हुकूमत उसी मशवरे पर अमल कर रही है, करना चाह रही है। और ख़बरें मीडिया में ये रिपोर्ट हुई है कि हुकूमत ये फ़ैसला कर चुकी है कि जावेद इकबाल को एक्सटेंशन देनी है, लेकिन और उसके लिए आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने मुशावरती इजलास भी बुलाया है। फ़ारूक नसीम को, फवाद चौधरी को, शहजाद अकबर को, बाबर अवान के लिए भी कहा जा रहा है। तो ये लोग जो आइनी एक्सपर्ट्स हैं हुकूमत के, जो हुकूमत के शरीफुद्दीन पीरज़ादे हैं, वो आज, नाम नियाज़ शरीफुद्दीन पीरज़ादे हैं, वो आज हुकूमत को, वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग देंगे। और इम्कानात इसके बताए जा रहे हैं कि आज हतमी मंजूरी दी जाएगी कि जावेद इकबाल को कंटिन्यू किया जाए। लेकिन अपोजिशन ये फैसला कर चुकी है कि भाई हम इसको चैलेंज करेंगे। और अपोजिशन ने आपस में राब्ते शाब्ते भी इस मामले पर किए हैं। पीपल्स पार्टी जो अपोजिशन के साथ पार्लियामेंट में की हद तक तो अपोजिशन कर रही होती है, लेकिन बाहर अपोजिशन इतनी नहीं कर रही होती, वो भी इस मामले पर अपोजिशन के साथ मुत्तफिक हो गई है। नून लीग के साथ है, शहबाज शरीफ के साथ है। और उन्होंने ऐलान कर दिया है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर, कि भाई अगर जावेद इकबाल को एक्सटेंशन दी गई तो हम इसको कत्तान नहीं कबूल करेंगे, हम इसको मुस्तरद करते हैं।
اور انہوں نے بھی یہی الزامات لگائے ہیں کہ جاوید اقبال کو حکومت اس لیے کنٹینیو کرانا چاہ رہی ہے کیونکہ جاوید اقبال سے حکومت اپنے حق میں فیصلے لے رہی ہوتی ہے. ان کو ایکچولی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا ہے نا جاوید اقبال کو حکومت نے, جو بلیک میل کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا ویڈیو اسکینڈل, ایک خاتون کے ساتھ جو پپیاں جھپیاں کا جو ویڈیو اسکینڈل آیا تھا, وہ اس کے بعد جاوید اقبال شاید غالباً مجبور ہے حکومت کے سامنے, حکومت کے ہاتھوں بلیک میل ہوئے ہیں, اور اب وہ حکومت کے خلاف کوئی کام بھی نہیں کر سکتے, انکوائریاں بھی نہیں کر سکتے, اور حکومت جس طرح بھی چاہ رہی ہوتی ہے, جس کے خلاف بھی کارروائی کا حکومت ان کو فرمائش کر رہی ہوتی ہے تو وہ کارروائی کر رہے ہوتے ہیں, اور میڈیا میں آ کر بڑے بڑے اعلانات کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم تو شفاف احتساب, تو بلا امتیاز احتساب, کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے. جاوید اقبال صاحب, اپوزیشن ہی کرپٹ ہے, حکومت میں آپ کو کوئی کرپٹ نظر نہیں آ رہا. رنگ روڈ اسکینڈل کی کرپشن آپ کو نظر نہیں آئی, میڈیسن کا اربوں روپے کا گھپلا آپ کو نظر نہیں آیا. 100 روپے کی جو میڈیسن تھی وہ 200 روپے میں ہو گئی, 250 روپے میں ہو گئی. یعنی کوئی 10-20 روپے اگر بڑھتا تو وہ تو چلے ہوتا ہے, لیکن 100 روپے والی چیز 200 روپے اور 250 روپے کیسے ہو گئی؟ تو یہ آپ کو اسکینڈل نظر نہیں آ رہے. آپ کو مالم جبہ, BRT, آپ کو بلین ٹری سونامی, آپ کو ہیلی کاپٹر کیس اور معاملات, یہ غلام سرور خان کے جو آمدن سے زائد اثاثوں کی جو تفتیش ہے وہ اس کا کیا بنا, اب وزیر مذہبی امور کے خلاف انکوائری, فردوس عاشق اعوان کے خلاف انکوائری, اسپیکر اسد کے سر کے خلاف انکوائری, عاطف خان کے خلاف انکوائری, پرویز کھٹک کے خلاف انکوائری, ان کا کیا بنا؟ یہ آپ کو دودھ کے دھلے نظر آ رہے ہوتے ہیں, اور آپ نے پتہ نہیں کون سی شفافیت کی اینک پہنی ہوئی ہے جس میں آپ کو پی ٹی آئی کے سارے لوگ, حکومت کے سارے لوگ تو بڑے دودھ کے دھلے نظر آ رہے ہوتے ہیں, بڑے فرشتے نظر آ رہے ہوتے ہیں, پاک دامن نظر آ رہے ہوتے ہیں. اپوزیشن کے لوگ آپ کو کرپٹ نظر آ رہے ہوتے ہیں. آپ بڑے بڑے دعوے اور اعلانات کر رہے ہوتے ہیں جی کہ ہم کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے. تو کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے تو پی ٹی آئی اگر کرپٹ ہے, پی ٹی آئی میں کرپٹ لوگ ہیں تو پکڑے نا ان کو. نہیں پکڑ رہے تو آپ یا تو اعلان کر دیں کہ پی ٹی آئی میں کوئی ایک بندہ کرپٹ نہیں ہے, یہ بھی تو اعلان کر دیں نا, یہ اعلان نہیں کر رہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں اپوزیشن کیا کرتی ہے. پہلے تو حکومت کو دیکھیں گے کہ حکومت کیا حتمی کیا فیصلہ کرتی ہے چیئرمین نیب کے حوالے سے, اور اپوزیشن پھر اس پر کیا رد عمل دیتی ہے. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. میرے پروگرام پسند آیا ہوگا, اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.